अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एस जे पाक व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल जाए और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अच्छा जी, पिछले दिनों एक बहुत अच्छी और ख़ुशी की ख़बर ये आई है बॉलीवुड से। जनाब किंग खान शाहरुख खान साहब ने उम्रा अदा किया है। सबसे पहले तो उनको उम्रा करने की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अपने घर बुलाया। जो पूरी दुनिया का किंग है उसने बॉलीवुड के किंग को अपने घर पे बुलाया। ये बहुत बड़ी खुशी की बात है मुसलमान होने के नाते, शाहरुख खान के लिए भी और हम जितने मुसलमान हैं उन सब के लिए भी। कहते हैं कि भाई जितने भी ज़िक्र अस्कार, जितने भी अमाल दीनी जो हम करते हैं अपनी ज़ात के लिए, अपने अल्लाह से मांगने के लिए, तो वो सिर्फ हमारे ही नहीं बल्कि पूरे आलम में उसके पढ़ने की हिदायत जो है वो फैलती है। हिदायत का असर आप देख सकते हैं कि जनाब शाहरुख खान साहब, जो इनको बहुत से लोग जो है वो बहुत पसंद करते हैं और बहुत से लोग बहुत तनकीद भी करते हैं। तनकीद का जो महवर होता है वो शिर्क है, जो कि शिर्क अल्लाह को कभी पसंद नहीं और शिर्क करने वाला जो है वो अल्लाह को किसी के साथ मिलाने वाला, वो कभी भी जो है वो आखिरत में कामयाब नहीं होगा। अब शाहरुख खान साहब ने उम्रा अदा किया है तो हम सब की दुआएं हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको शिर्क से बचाए, क्योंकि शिर्क का गुनाह ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ नहीं करते। अब शाहरुख खान के जो उम्रा करने पर जो एकदम अचानक एक ख़बर फैली, हालांकि हाल में उन्होंने अपने किसी सोशल मीडिया किसी उस प्लेटफॉर्म पे नहीं बताया कि मैं जा रहा हूँ। वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी अल्लाह की रज़ा के लिए जो है वो खामोशी से गए, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, एंड्रॉयड का दौर है, तो किसी ने शाहरुख खान को देखा और वीडियो बनाई और सोशल मीडिया पे फेंक दी कि जी शाहरुख खान साहब उम्रा करने आए हुए हैं। पहले तो लगा कि नहीं ऐसा, क्योंकि जो चीज़ एकदम से हाईलाइट हो तो ज़रूरी नहीं है वो हकीकत पर मबनी हो। तो जी पता लगा कि हाँ जी वाकई में शाहरुख खान साहब ने उम्रा अदा किया है। बम्बई एयरपोर्ट पर पहुंचने पर मीडिया जितने भी थे उन सब ने भी शाहरुख खान को मुबारकबाद पेश की, लेकिन शाहरुख खान साहब ने जो है वो किसी का कोई जवाब नहीं दिया, खामोशी से अपनी गाड़ी में बैठे और वो चले गए। अब इस उम्रे के पीछे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दिल में क्या बात डाली कि जो उन्होंने उम्रा अदा किया। हालांकि काफ़ी अरसे से जो है वो मकबूलियत की सीढ़ी पर मौजूद हैं और अब आज के इस दौर में जो कि फितने का बहुत बड़ा दौर है उसमें उन्होंने उम्रा अदा किया। कहते हैं कि उम्रा अदा करना हो या हज करना हो या कोई भी इबादत करनी हो उसके लिए माल ज़रूरी नहीं, देखा जाए तो माल ज़रूरी नहीं होता, सिर्फ बुलावे की देर होती है। जिसका बुलावा आ जाए वो सादत हासिल कर लेता है। और मैं एक बात बताता चलूँ कि कोई भी अमल हो, किसी का भी हो, यानी कि आप जब अल्लाह के आगे झुकते हैं, अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, दुनिया में सबसे जो जल्दी राज़ी होने वाली और जल्दी मान जाने वाली, एहसान ना जताने वाली हस्ती है वो अल्लाह की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत जल्दी जो है वो दुनिया में जिसने बनाया है दुनिया को, और वो अपने बंदों की से रख के भी करीब है और वो जान जाते हैं कि इस बंदे की क्या मजबूरी है, क्या हालात हैं, क्योंकि हालात तो ऊपर से आते हैं और उसका सही होना या नहीं होना सही
یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو ہم جتنا اللہ کو راضی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رب العزت ہمارے لیے بھی دروازے کھولیں گے۔ سن 2012 میں جناب عامر خان صاحب نے بھی حج کیا، اپنی والدہ کے ساتھ کیا، اور وہ حج ان کے لیے کافی عزتوں کا باعث بنا۔ عامر خان بہت مشہور شخصیت ہیں، اور جس طرح سے پھر مولانا طارق جمیل صاحب سے ملاقات ہوئی، آپ سب کو وہ پوری اسٹوری پتہ ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی بیٹھک، اور پھر عامر خان سے بات کرنا اور لمبی گفتگو کرنا، اور یہ بھی ہائی لائٹ ہو رہی ہے میڈیا میں باتیں، جیسے مفتی انس جو ثنا خان کے شوہر ہیں، تو انہوں نے بھی کہا کہ جی مولانا طارق جمیل صاحب ایسی شخصیت ہے کہ بالی ووڈ میں جتنے بھی مسلمان ہیں، مسلمان کے علاوہ بھی جتنی بڑی شخصیات ہیں، سب مولانا طارق جمیل صاحب کو بہت پسند کرتے ہیں، ان کے بیانات کو بہت سنتے ہیں۔ تو اصل میں مولانا طارق جمیل صاحب جو بات کرتے ہیں نا، وہ کرتے ہیں صرف اور صرف اخلاق پہ۔ اگر میرا، آپ کا، جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں یا جتنے بھی دنیا میں ہیں، سب کے اخلاق اچھے ہو جائیں، زبان میٹھی ہو جائے، تو پھر اللہ رب العزت آپس میں محبت ڈال دیتے ہیں، عزت ڈال دیتے ہیں۔ جس کی زبان میٹھی ہوگی اس کا جو عمل ہے وہ سامنے والے کو اچھا لگے گا۔ اگر جیسے کسی کی زبان میٹھی ہے اور لہجہ نرم ہے، سامنے والا خود جو ہے وہ اس کی طرف کھنچا چلائے گا، اس کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ میں اس کی طرف کیوں جا رہا ہوں، کیا وجہ ہے کہ میں اس کی طرف جا رہا ہوں۔ لیکن جب آپ کا لہجہ سخت ہوگا، کڑوا ہوگا، اور آپ جتنے بھی اچھے لباس میں کیوں نہ ہوں، آپ کا لہجہ کڑوا ہوگا اور خطرناک ہوگا، روبدار ہوگا، تو کوئی بھی آپ کے پاس نہیں آئے گا، کوئی آپ سے بات کرنا پسند نہیں کرے گا، کوئی آپ کو اپنی دعوتوں میں بلانا پسند نہیں کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کی شخصیت ہی اس لائق نہیں ہوگی کہ آپ کو کوئی بلائے، آپ کو کوئی اپنے پاس بیٹھنے دے۔ تو جب آپ کسی کے ساتھ اچھا نہیں کریں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے سامنے والا بھی آپ کے ساتھ کیوں اچھے کی وہ رکھے۔ اور یہ بھی ہے کہ ہم جتنا اخلاق اچھا کریں گے اتنا ہمارے لیے بھی اچھا ہوگا، ہمارے آس پاس رہنے والے لوگوں کے لیے بھی اچھا ہوگا، ہمیں ذاتی فائدہ ہوگا، اور ہماری ذات سے دوسروں کو فائدہ ہو، اس سے ہمیں دنیا اور آخرت کا بھی فائدہ ہے۔ تو ایک دفعہ پھر سے اس ٹاپک پہ آتے ہیں جو میں نے اسٹارٹ کیا تھا۔ بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان صاحب نے عمرہ ادا کیا ہے، میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ان کو اسی طرح بار بار حج عمرے کی سعادت نصیب کرتا رہے، اور جس طرح کا وہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ جو شرک ہے، کیونکہ ان کی اہلیہ جو ہے وہ مسلم نہیں ہیں، ہندو ہیں، اور ظاہر سی بات ہے اب بچوں کو تربیت کرنا مشکل ہے، اور مشکل اس طرح سے ہے کہ کس ریلیجن پر جو ہے وہ بچوں کو چلایا جائے۔ بچوں کی پرورش کا اس میں فرق پڑتا ہے کہ ماں کہتی ہے کہ میرا مذہب، باپ کہتا ہے میرا مذہب، تو اس سے جو ہے بچے جو ہے وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہم کس کو فالو کریں۔ جب وہ دونوں کو فالو کریں گے تو وہ شرک ہو جائے گا، کیونکہ مدد صرف اللہ سے، اسلامی مسلم ہونے کے ناطے صرف اور صرف جو ہے ہم اللہ کو پکار سکتے ہیں، اور کسی کو اس کا شریک نہیں مانتے۔ یہ مسلمان ہیں، یہ مسلمان کے عقائد ہیں، یہ مسلمان کا عقیدہ ہے کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا، اور اللہ کا کوئی شریک نہیں۔ تو یہی ہے، باقی اللہ رب العزت بہتر جاننے والی ذات ہے کہ جب شاہ رخ خان کو بلایا ہے تو اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کیا کام لینا چاہ رہے ہیں شاہ رخ خان سے، ہی اللہ بہتر جانے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔